बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम माय डियर व्यूअर्स। क्या हाल चाल है आप सबके? हो कि आप सब बिल्कुल ठीक है, खैरियत से हैं। और जैसा कि मैंने जो है वो सोशियोलॉजी यानी कि इमरानियात जिसको उर्दू में बोलते हैं, इसके फर्स्ट चैप्टर को मैंने आपके साथ डिस्कस किया था, ठीक है। और मैंने ये भी साथ बताया था कि ये जो है वो ये जो नोट्स हैं जहाँ से मैंने लिए हैं वो बेसिकली ये वेबसाइट है डाउनलोड क्लास नोट्स है, क्योंकि मुझे बुक नहीं मिल रही थी, पहले भी मैंने वीडियो में बताया था। इस वजह से ये नोट्स मुझे अवेलेबल थे, तो मैंने जो है वो इन नोट्स के ऊपर वीडियो बनाई है और आप यहाँ से इनको देख भी सकते हैं। काफी अच्छे नोट्स हैं, शहजाद इफ्तिखार ने इनको जो है वो कंपोज किया है, ठीक है। और बड़े ही मजे के, बड़े ही जो है ना वो इजी वे में उन्होंने दिए हुए हैं। तो आज हम चैप्टर 2 के डिस्कस करने जा रहे हैं, इमरानियात बतौर साइंस, सोशियोलॉजी एज अ साइंस, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले मैं आपको ये बताती चलूं कि साइंस इस इल्म का नाम है जिसमें वाकयात का मुताला मुशाहिदा से किया जाता है। लाइक अब ये कह लें यूं तो कहीं वाकयात का ज़ाब्ता मुताला साइंस कहलाता है। कहने से मुराद ये है कि साइंस जो है वो उन चीजों को मानती है जिनके ऊपर हकाइक, जिनको जो है ना वो तजुर्बात की बिना पर, मुशाहदात की बिना पर हासिल किया जा सके। बिना मुशाहिदे के और बिना जो है वो प्रूफ के साइंस जो है वो किसी चीज को नहीं मानती। अब साइंस क्या है? साइंस में वो तमाम वाकयात और हालात शामिल जिनके ऊपर तजुर्बा किया जा सके या जिनकी मुशाहदा की ज़रिए तस्दीक की जा सके। और हमारे सामने इतने वाकयात होते हैं हमारे माशरे में, ये साइंस नहीं है, बल्कि साइंस वो है जिनके ऊपर जो है मुशाहदा किया जा सके या जिनके ऊपर तजुर्बा किया जा सके और तजुर्बे और मुशाहदे की बिना पर एक चीज हासिल हो, दैट इज कॉल्ड साइंस। अब शेफर क्या कहता है? शेफर कहता है कि साइंस से मुराद मुनज़्ज़म मुशाहदा के जरिए, मतलब कि एक मुशाहदा के जरिए, ऑब्जर्वेशन के जरिए एक इल्म तक पहुंचने का नाम जो है ना वो साइंस है, ठीक है। अब यहाँ पे उसकी खसूसियात है। तो खसूसियात में क्या होता है कि वाकयात के बारे में पेशगोई करना, वाकयात का ज़ाब्ता मुताला करना, लेबॉर्ट्री में तजुर्बा या तहकीक की जाती है, मालूमात या शाहिद काबिल अमल दुरुस्त होते हैं, वाकयात के बारे में असूल वाज़ा करती है, वाकया या मसाइल का हल पेश करती है। और जिन उलूम में ये खसूसियात होती हैं वो साइंस कहलाती है, लाइक फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी। इन सब में तजुर्बे होते हैं, इनको ऑब्जर्व किया जाता है, उसके बाद ही हम किसी नतीजे पर पहुंचते हैं। नेक्स्ट अब बात आती है दर्जाबंदी की। बेसिकली साइंस को दो तरीकों में जो है ना दो दर्जाबंदी की है। पहली फितरती, दूसरी माशरती। फितरती वो होती है जो कुदरत की बनाई हुई है, ठीक है। और फितरती के आगे मजीद दो इकसाम है, तबी और हयाताती। तबी वो जो बेजान चीजों का मुताला करती है और हयाताती वो जो कि जानदार चीजों का मुताला करती है। उसके बाद दूसरी होती है माशरती। माशरती साइंस की तवज्जो का मरकज इंसान की माशरती जिंदगी के तमाम उन पहलुओं और किरदार का ज़ाब्ता है जिनमें उमरानियात, नफ्सियात, माशियात वगैरह शामिल हैं, ठीक है। फितरती इल्म में फिजिक्स, बायोलॉजी होती है, माशरती में सोशियोलॉजी होती है। फिजिक्स में मैटर है, बायोलॉजी में ऑर्गेनिजम्स है कि एक इंसान कैसे ऑर्गेनाइज हो, एक इंसान कैसे बना। मैटर में आगे मॉलिक्यूल हैं, ऑर्गेनिज्म में आगे टिश्यूज हैं, टिश्यूज कैसे बने, सेल से बने, और मॉलिक्यूल कैसे बना, आइटम से बना। सोसाइटी कैसे बनी, ग्रुप से, ग्रुप्स कैसे बनी, इंटर रिलेशन से। रिलेशन हुआ, ग्रुप बने, ग्रुप से क्या बनी, सोसाइटी बनी, दैट इज कॉल्ड माशरती। अब साइंसदान कौन है? हर वो शख्स साइंसदान है जो तजुर्बा करे, तजुर्बे की बिना पर, मुशाहदे की बिना पर किसी चीज को जो है ना पेश करे, वो साइंसदान है। अब नेक्स्ट वो कहते हैं कि इमरानियात एक साइंस है या इमरानियात बतौर एक साइंसी इल्म है। तो इमरानियात के माहिरीन भी माशरे का मुताला साइंसी उसूलों पर करते हैं। कुछ लोग इमरानियात को आर्ट्स में शामिल करते हैं और फलसफियाना अंदाज में कहते हैं, और यहाँ पर हकाइक की दर्जाबंदी में कहते हैं कि देगर साइंसी इल्म की तरह इमरानियात में भी हासिल होने वाले जो हकाइक की दर्जाबंदी की जाती है, इनको एक तरतीब से दिया जाता है। जो हकायक मिकदारी और नवीयत के होते हैं, इनको इसी पहलू से बयान किया जाता है। और जो हकायक कैफी नवीयत के होते हैं, मतलब क्वालिटेटिव होते हैं, क्वालिटेटिव वो जो मिकदार के हिसाब से होते हैं, जिनको नंबरिंग में किया जाता है। और क्वालिटेटिव वो जो बिल्कुल आप ये कह लें कि खुलेआम होती है, जो बिल्कुल ये कह लें कि अनलिमिटेड होती है। तो इन अंदाज में बयान किया जाता है, मसलन जराइम में इजाफा, तलीम की शरह में इजाफा वगैरह, आबादी में इजाफा वगैरह, जिनको इमरानियात में तफसील के साथ बयान किया जाता है। उसके बाद इम्तियाजी तसव्वुरात में कहते हैं कि इम्तियाजी तसव्वुरात का इस्तेमाल साइंस की एक अहम खासियत है। इमरानियात में भी वाकयात, ताल्लुकात, देकर माशरती पहलुओं को जाहिर करने के तसव्वुर पाए जाते हैं जो इसके साइंसी होने की दलील देते हैं। इन तसव्वुरात में माशरती मालूमात, ग्रोह, माशरती ताफुल वगैरह शामिल है। उसके बाद पेशन गोई है, साइंसी इल्म की एक अहम कामयाबी आने वाले वाकयात के बारे में पेशन गोई करते हैं कि बेसिकली ये जो है ना चीज होने वाली है।
आगे सॉरी अगर आपको पीछे से आवाजें आ रही तो उनको जरा जो है इग्नोर कीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं कि इमरानियाती इल्म में भी साइंसी मालूमात इकट्ठी करके इनको तरतीब देकर आने वाले वाकयात के बारे में पेशन गोई की जा सकती है कि हाँ ये चीज जो है ना वो हो सकती है। लाइक अब अगर मौसम के बारे में बता रहे हैं कि आज बारिश होने वाली है तो वो कुछ मुशाहदात करके फिर बताते हैं कि हाँ जी आज बारिश ज्यादा होगी या धुंध पड़ने वाली है या आबादी में इस तरह से इजाफा हो गए, आने वाले सालों में आबादी को जो है ना वो इतनी खुराक की कमी होगी वगैरह वगैरह। तो ये सारा कुछ वो क्या करते हैं, इनका तजुर्बा करते हैं, इनको मुशाहदा करते हैं, मुशाहदे के बाद ये प्रेडिक्शन करते हैं, पेशन गोई करते हैं। नेक्स्ट तजुर्बा का क्या होती है इसको हम डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पर नेक्स्ट हमारा है तजुर्बा का बेसिकली क्या होती है कि तमाम साइंसी उलूम तजुर्बा गाह में परवान चढ़ते हैं, नए तजुर्बात लेबॉर्ट्री में किए जाते हैं जिससे जो है ना वो हकाइक को इकट्ठा करके इल्म को मरबूत किया जाता है। लाइक मसाइल का जो है ना वो हल निकाला जाता है। कहने से मुराद ये है कि साइंसी जो है ना ये कह लें कि तजुर्बा का एक ऐसी जगह है जहाँ पर नित नए जो अलूम हैं, नित नए जो चीजें हैं वो यहाँ पर जो है ना वो बनाई जाती हैं, वहां पर नए नए तजुर्बात किए जाते हैं, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर जो है ना वो कहते हैं आलात। अभी तक जितने भी साइंसी इल्म है वो अपने साइंसी मराहिल में मुख्तलिफ आलात को बरोए कार लाते हुए, लाइक जितने भी साइंसी इल्म है वो अपने साइंसी मराहिल में मुख्तलिफ जो आलात होते हैं, टूल्स को लेकर जो है ना वो अपनी तहकीक को मुकम्मल करते हैं जो इनके साइंसी होने की एक दलील होती है। और इमरानियात में भी हकायक को इकट्ठा करने के बाद इनको महफूज किया जाता है, उन पर तजुर्बा किया जाता है, फिर उनके लिए सवालनामा होता है, इंटरव्यू होता है, शेड्यूल होता है, इंटरव्यू गाइड वगैरह होते हैं। लाइक अगर एक टॉपिक के ऊपर तजुर्बा किया जा रहा है तो सवालनामा होंगे, मुख्तलिफ लोगों से जो है ना उनके सवालनामा किए जाएंगे, फिर उनसे इंटरव्यूज ले जाएंगे, फिर उनका शेड्यूल होगा किस जगह पर कौन सा इंटरव्यू होगा, कैसे होगा वगैरह वगैरह। तो ये सारे अलात होते हैं। उसके बाद तमीम मतलब जनरलाइजेशन। साइंस की एक खूबी ये भी है कि किसी खास हिस्सा पर तहकीक करके इसके नताइज को माशरे के दूसरे हिस्सों पर जो है ना वह लागू किया जाता है, ठीक है, बशर्ते कि बनावट और मशक्की हालत एक जैसी ही हो। उसके बाद साइंसी तरीकाकार का इस्तेमाल क्या होता है कि इमरानियात किसी भी किरदार के मुताला में दीगर साइंसी इल्म की तरह साइंसी तरीकाकार को भी जो है बरोए कार लाती है और इनको मुख्तलिफ मराहिल से गुजारती है। उसके बाद काबिल एतमाद इल्म का असूल, इंतहाई तहकीक के नताइज में हासिल होने वाली जो मालूमात में काबिल एतमाद और काबिल भरोसा होती है और पहले से मौजूद इल्म में इसका इजाफा करती है। उसके बाद अलती रिश्ते कैजुअल रिलेशनशिप क्या होते हैं कि इमरानियात दीगर साइंसी इल्म की तरह मुख्तलिफ माशरती पहलुओं में भी एक कैजुअल रिलेशनशिप को कायम करती है जिनसे मुआशरा की हकीकतों को समझने में मदद मिलती है। नेक्स्ट आ जाता है इम्पार्शियलिटी, मतलब कि गैर जानबारी। इसमें क्या होता है कि दौरान तहकीक किसी भी सर्च के दौरान जो माहिरीन इमरानियात होते हैं वो दीगर इल्म के साइंसदान के साथ गैर जानबाज होते हैं और अपनी पसंद या नापसंद को एक तरफ रख देते हैं और तहकीक से हासिल होने वाले जो भी नताइज होते हैं उनको बड़ी ध्यान से और बड़ी ईमानदारी से करते हैं। उनके अदब से खालिस नताइज हासिल होते हैं। इन तमाम दलाइल को सामने रखते हुए ये कहना गलत ना होगा कि इमरानियात भी दूसरे जो है ना वो साइंसी इल्म की तरफ अपनी तहकीक के दौरान साइंसी तरीकाकार को बरोए कार लाते हुए तहकीक को अंजाम देती है। इस वजह से यह कि इमरानियात भी क्या एक साइंस है, जैसे साइंस में हर चीज की जाती है वैसे ही एज इट इज जो है ना वो इमरानियात में भी वो चीजें की जाती हैं। नेक्स्ट अब यहाँ पर कहते हैं कि इमरानियात बतूर एक मशरती साइंस, फाइबर चाइल्ड कहते हैं कि ऐसी साइंस जो इंसानी मामलात व तल्लुकात से मुतल्लिक तसव्वुरात का मुताला करे मशरती साइंस कहलाती है, ठीक है। उसके बाद ये उन्होंने बताया हुआ है कि कायनात बहुत पेचीदा है और इंसान ने इस पेचीदगी को जानने के लिए भी जो है ना वो आसान बनाने के लिए उन्होंने वक्त के साथ साथ बहुत सारे इल्म दरियाफ्त किए हैं, ठीक है। तो ये जो थी हमारा सेकंड चैप्टर था। आई होप कि आपको इसकी समझ आई होगी। अब ये इसके सवाल हैं जो कि अभी हम सारे पढ़ चुके हैं, आपके सामने नजर आ रहे हैं। मैं आपको दोबारा से बता दूं कि ये नोट्स जो है ना वो शहजाद इफ्तिखार ने कंपोज किए हैं, साथ ही उनका कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ, उनकी ईमेल भी है, आप वहां से जाकर ये नोट्स को उनसे ले सकते हैं, ठीक है। क्योंकि मुझे बुक नहीं मिली थी इस वजह से मैंने जो है ना वो इन नोट्स से जो है ना वो आपको समझाने के लिए जो है वो जो है यहाँ पे इनके नोट्स से आपको प्रॉपर तौर पर समझाया है। और मेरी वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में आप लोगों ने मुझे लाजमी बताना है। और इसी जो है वो इसी चैप्टर नंबर 2 के साथ इंशाल्लाह हम चैप्टर नंबर 3 भी डिस्कस करने जा रहे हैं। सो यहाँ पर कुछ सवाल भी आपके सामने हैं, 8 मुख्तलिफ क्वेश्चन आप ये कर लेंगे। अगर आप लॉन्ग कर लेते हैं तो शॉर्ट आपके ऑटोमेटिकली कवर हो जाते हैं। और इसमें जितने भी उन्होंने एमसीक्यूज दिए हुए हैं, ये एमसीक्यूज आप लोग अगर कर लेते हैं
تو یہی MCQs جو ہے نا وہ آپ کے پیپر کے لیے انف ہوتے ہیں. آپ کو جو یہ کہہ لیں کہ دوبارہ سے کسی ماڈل پیپر کی ضرورت نہیں ہے آپ کی سوشیولوجی میں، آپ کی عمرانیات میں. سو آئیے چلتے ہیں اپنے نیکسٹ چیپٹر 3 کی طرف. جی تو اسٹوڈینٹس یہاں پر ہمارا تھرڈ چیپٹر ہے. میں اگین سے آپ کو بتاؤں گی کہ شہزاد افتخار نے ان نوٹس کو کمپوز کیا ہے، اور چونکہ مجھے بک نہیں اویلیبل تھی تو اس وجہ سے میں نے جو ہے وہ یہاں سے آپ کے سمجھانے کے لیے جو ہے وہ میں نے ان کے نوٹس سے آپ کو جو ہے نا وہ ان کے نوٹس کو لیا ہے، تاکہ ایزلی وے میں آپ کو میں عمرانیات کے بارے میں جو ہے نا وہ گائیڈ کر سکوں. تو یہاں پر ہمارا تھرڈ چیپٹر ہے عمرانیات اور ہماری زندگی. تو اس میں جو ہے نا وہ ہم بیسیکلی ڈسکس کریں گے. جی تو یہاں پر جو ہے وہ ہمارا چیپٹر ہے عمرانیات اور ہماری زندگی. تھرڈ چیپٹر ہے سوشیولوجی اینڈ آور لائف. تو سب سے پہلے یہاں پر ہے کہ عمرانیات کے دائرہ کار کے مطالعہ سے ہمیں پتہ لگتا ہے کہ اس کا دائرہ کار بہت ہی وسیع ہے، بلکہ انسان کی پوری معاشرتی زندگی پر یہ محیط ہے. عمرانیات کا علم محض کتابوں تک نہیں رہا، بلکہ یہ معاشرے کے ہر مسائل میں عام ہونے لگا. جس طرح انسانی جسم کی بیماری لگ جاتی ہے اور ان کا علاج ماہرین ڈاکٹر سے کروایا جاتا ہے، اسی طرح معاشرہ بھی ایک جسم کی مانند ہوتا ہے. اسے بھی بیماریاں لگ جاتی ہیں اور ان کا جو ہے وہ جنہیں ہم عمرانیات کی زبان میں معاشرتی مسائل کہتے ہیں. اور معاشرتی مسائل معاشرے کی بیماریاں ہیں جن کا علاج معاشرتی ترقی کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے، اور معاشرے کی ان بیماریوں کا علاج کون کرتا ہے؟ عمرانیات کرتا ہے. ٹھیک ہے. نیکسٹ اب یہاں پر کہتے ہیں کہ روزمرہ زندگی میں عمرانیات کا اطلاق، عمرانیات کی اہمیت یا پاکستان ملک کی ترقی میں ماہرین کا کردار کیا ہے. کہتے ہیں عمرانیات کا اطلاق اتنا زیادہ ہو گیا ہے کہ ایسے تمام شعبوں کی گنتی مشکل ہے جہاں عمرانیات کا استعمال کیا جا رہا ہے. کہ کہہ رہے ہیں کہ آج آپ یہ کہہ لیں کہ عمرانیات اتنا زیادہ ابھی ہو چکا ہے کہ حد ہی ہے کہ کہیں عمرانیات کا استعمال نہ ہمیں ملے. تو اب جہاں پر عمرانیات کا استعمال ہوتا ہے وہ ہم دیکھ لیتے ہیں. اب زراعت میں سب سے پہلے کہتے ہیں کہ زراعت میں جہاں جہاں یہ کردار ادا کر رہا ہے، سب سے پہلے فی ایکڑ پیداوار. زراعت ایک بڑا معاشی ادارہ ہے جس کا مقصد زیادہ زرعی پیداوار حاصل کرنا ہے. زرعی پیداوار فی ایکڑ میں کمی ایک معاشرتی مسئلہ ہے. عمرانیات کے ماہر فی ایکڑ پیداوار میں اضافے کے کام کرتے ہیں اور لوگوں کو زیادہ پیداوار کے حصول کے لیے ابھارتے ہیں. ان کی زرعی تکنیک میں ان کو فائدہ ہوتا ہے، بڑی معاونت وہ کرتے ہیں. پھر معاشرتی مسئلے و تہمات کا حل. ہمارے کسان کو معاشرتی مسائل نے بہت گھیرا ہوا ہے، اور ان مسائل میں پڑھا لکھا نہ ہونا، قدامت پسندی، پرانے طرز کی کاشتکاری، پرانے طرز کی زرعی انداز، پرانے رسم و رواج وغیرہ جن میں فضول خرچی کی جاتی ہے، اور کاشتکاری کمزور معاشی حالت، مقدمہ بازی، دھڑا بندی وغیرہ شامل ہے. عمرانیات کیا کرتے ہیں کہ عمرانیات کے ماہرین ان موضوعات کی تلاش کر کے ان کو بہتر طریقے سے سر انجام دیتے ہیں. پھر کاشتکاری کے نئے طریقوں اور آلات کا استعمال، ان کو نئے طریقے بتائے جاتے ہیں کہ آپ کس طرح سے جو ہے نا وہ عمدہ کھادوں کے ذریعے اپنی خوراک کو مزید بہتر بنا سکتے ہیں. ان کو مزید نئے آلات دیے جاتے ہیں. پھر قدیم جو پرانی رسموں کا خاتمہ کیا جاتا ہے، اور انسانوں کی تنظیم کا قیام، جہاں پر ان کو جو ہے نا وہ ایک ٹیمیں بنائی جاتی ہیں جہاں پر ان کو مختلف قرضے دے کر ان کی زراعت کو مزید بہتر بنایا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور صنعت میں جو ہے نا مزدور مالک کے ساتھ تعلقات بہتر ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اور ان کے درمیان اگر کوئی لڑائی جھگڑا ہو جائے یا کوئی ایسی جو ہڑتال وغیرہ آئے، تو جو عمرانیات ہے وہ ان کو بہتر صورتحال ان کے درمیان پیدا کرتے ہیں اور ان کو بہتر طریقے سے حل کرنے میں مدد کرتے ہیں. اب فیزیبلٹی رپورٹ کیا ہوتی ہے کہ فیزیبلٹی رپورٹ وہ ہوتی ہے کہ جس میں کسی کے کامیاب یا ناکام ہونے کی پیشن گوئی کی جاتی ہے. ٹھیک ہے. صنعتی تحقیق میں یہ بتایا جاتا ہے کہ کون سے علاقے میں کون سی صنعت کامیاب ہوگی، آپ کہاں پر اپنی صنعت لگائیں گے تو آپ کو مزید ترقی ملے گی. یہ سارا کچھ کون بتاتے ہیں؟ عمرانیات بتاتی ہے. سوشل سیکیورٹی کا قیام میں ماہرین عمرانیات فیکٹری کے مزدوروں اور ورکروں کے لیے سوشل سیکیورٹی جیسے اسکیموں کا اجرا کرتے ہیں. ان اسکیموں میں مزدوروں، چھوٹے ورکروں وغیرہ اور بچوں کو صحت و تعلیم مفت میسر ہوتی ہے. تجارت و کاروبار میں مختلف ان کی مدد کی جاتی ہے کہ کہاں پر کون سی تجارت کی جائے تو آپ کس طرح سے بہترین جو ہے نا وہ کام کر سکتے ہیں. نیکسٹ آپ جاتا ہے جس صحت میں جو ہے نا وہ نادر مریضوں کی کاؤنسلنگ اور امداد کیسے کی جاتی ہے. منشیات کا خاتمہ کرنے کے لیے وہ کیا کرتے ہیں. شعور آگاہی کے لیے وہ کیا چیز کرتے ہیں. تعلیم و تحقیق میں اس طرح سے مختلف ان کے جو ہے نا وہ چیزیں کرتے ہیں. پھر جرائم کے لیے انہوں نے کیا کیا چیزیں کی ہوئی ہیں. اس میں سب سے پہلے پیرول ہے کہ جرائم کی روک تھام کے لیے عمرانیات کے ماہرین بہت زیادہ جو ہے نا وہ روک تھام کر رہے ہیں. اس کے اوپر بہت زیادہ جو ہے نا وہ
کام کرتے ہیں. اس میں یہ بھی کہتے ہیں کہ جو اچھے اخلاق والے قیدی ہوتے ہیں ان کو ایک ایکٹ قیدیوں کے ایکٹ کے تحت جیل سے نکالیا جاتا ہے اور باقیوں کو 2 سزا کے لیے جیل سے باہر ان کی دلچسپی کے کاموں میں ملازم کروا دیا جاتا ہے اور جو تنخواہ ملتی ہے وہ اسی قیدی کی ہوتی ہے. تو یہ سارا کچھ جو ہے نا وہ کون کرتا ہے؟ عمرانیات کرتا ہے. پھر پروبیشن کیا ہوتا ہے کہ مجرموں کی اصلاح کا نیا نظام پروبیشن افینڈز آرڈیننس مجرمہ پاکستان میں جاری کیا گیا. اب ایک نیا ایکٹ بن چکا ہے. اس کے تحت اتفاقی مجرموں کو جنہوں نے پہلے جرم کیا اور وہ معمولی عام نوعیت کا ہوگا وغیرہ وغیرہ اس کے سپورٹ کہہ دیا. پھر ان کی نگرانی میں کچھ ہدایات دے کر مجرم کی جائے رہائش وغیرہ علاقے تک محدود کر دیتے. پھر اس کی کردار کی نگرانی کرتے ہیں. سارا کچھ مطلب کہ جو ہے نا وہ اس میں کرتے ہیں. تو تحقیق میں محدود آبادی کے پروگرام مطلب پاپولیشن کو روکنا آبادی کو روکنا وغیرہ اس میں والدین کو شعوری شعور آگاہی ملتی ہے کہ آپ جو ہے نا وہ یہ وقفہ جو ہے نا وہ کتنا ضروری ہے جس سے ماں اور بچے کے دونوں کی صحت جو ہے نا بہترین رہتی ہے. پھر سماجی بہبود لائک سوشل ویلفیئر وغیرہ کے لیے یتیم خانوں کی دیکھ بھال وغیرہ اربن کمیونٹی ڈیولپمنٹ اس طرح سے مختلف پروجیکٹ پھر گاؤں کے پروجیکٹ وغیرہ خون کے عطیات وغیرہ یہ سارا کچھ جو ہے نا وہ عمرانیات میں ہوتا ہے. ڈینگی آگاہی پروگرام میں ڈینگی سے کس طرح سے آگاہی ہونی چاہیے ڈینگی جو ہے نا کس طرح سے اس سے بچنا وغیرہ چاہیے. تو یہ سارا آپ کا عمرانیات ہماری جو ہے نا مدد کرتی ہے. تو یہ سارے وہ چیزیں ہیں یہ سارے وہ سوال ہیں جو کہ بھی میں نے آپ کو شارٹ سے لفظ بتا دیے ہیں تاکہ آپ کو یاد کرنے میں بہت زیادہ آسانی رہے. اور اگر آپ کو پھر بھی کوئی مشکل پیش آ رہی ہے تو آپ نے مجھے کمنٹ باکس میں لازم بتانا ہے. تو انشاءاللہ جو ہے نا وہ ہم اس کو مزید اچھے طریقے سے پڑھ لیں گے. تو آج کے لیکچر میں ہم نے 2 چیپٹرز کو ڈسکس کیا ہے. آئی ہوپ کہ آپ کو اچھے طریقے سے ان کی سمجھ آئی ہوگی. یہی MCQs کر لیں اور یہی کافی ہیں. اب بہبود آبادی کا پروگرام کیا ہے؟ خاندان کی تربیت. ٹھیک ہے. تو اس طرح سے یہ کہہ لیں کہ آپ نے اگر پورا چیپٹر پڑھ لیا تو MCQs حل کرنے میں آپ کو کسی بھی قسم کی کوئی پریشانی نہیں ہونی چاہیے. اور یہی وہ MCQs آپ کر لیں تو میرا نہیں خیال کہ آپ کو ایکسٹرا کچھ چیز کرنی پڑے گی. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو میری ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں اور ساتھ ساتھ جو ہے نا وہ کمنٹ میں بتائیں کہ آپ کو میرا سمجھانا کیسا لگا ہے. تو انشاءاللہ جو ہے وہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ چیپٹر نمبر 4 اور چیپٹر نمبر 5 کو ڈسکس کروں گی. تو اپنا بہت سا خیال رکھیں. اللہ حافظ. ٹیک کیئر. بائے بائے اینڈ بیسٹ آف لک فار یور exams, coming exams.